इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। नाज़रीन, मैं खिदमत हाजिर हूँ प्रोग्राम पैगाम रमज़ान के साथ आपका मेज़बान सैयद दानिश अली शाह। इस प्रोग्राम को देखने और सुनने वाले तमाम अहबाब को मेरी जानिब से अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन जी, हमारी खुशनसीबी है कि मिरपुर खास की तारीख में पहली बार रमज़ान स्पेशल ट्रांसमिशन अलिफ न्यूज़ चैनल के ज़रिए दिखाया जा रहा है। इस प्रोग्राम में आने वाले तमाम मेहमान गिरामी को मैं खुशामदीद कहता हूँ और प्रोग्राम का हम बाकायदा आगाज़ करेंगे। इससे पहले हम मेहमान गिरामी का तारुफ करवा दें, फिर उसके बाद इंशाल्लाह प्रोग्राम को हम बाकायदा आगे लेकर चलें। सबसे पहले मैं अपने हैदराबाद से आने वाले मेहमान का जो आपको तारुफ कराता चलूँ। आज हमारे दरमियान मौजूद हैं मजहबी स्कॉलर फयाजुल हसन चिश्ती साहब, जो कि खसूस हमारी जो है ट्रांसमिशन के लिए हैदराबाद से तशरीफ़ लाए हैं, और सियासी समाजी फलाही रहनुमा जनाब आफ्ताब हुसैन कुरैशी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, और इसके साथ साथ जो है हमारे साथ मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह ऑल प्राइवेट स्कूल्स मैनेजमेंट एसोसिएशन के रीजनल सदर आज हमारे साथ और आला तालीमी शख्सियत, और इंशाल्लाह तालीमी मौजू के हवाले से इनसे बातचीत की जाएगी। इनके ही हमरा वादी मेरान सिंध के एक और मारूफ मुकर्रम और मिरपुर खास के सफ़े अव्वल के सना खान मुस्तफ़ा, बहुत ही लाजवाब बेमिसाल सना खान मुस्तफ़ा शहजाद अली कादरी सुल्तानी साहिब इंशाल्लाह हमारे जो प्रोग्राम में यूट्यूब और जो हमारा प्रोग्राम चल रहा है पैगाम रमज़ान, उसके हवाले से जो हमें फरमाइशें नाते मौसूल हुई हैं, शहजाद अली कादरी साहब अपनी खूबसूरत आवाज़ में इंशाल्लाह नाते मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नजराना पेश फरमाएंगे। उसके साथ जो अलिफ न्यूज़ के मेज़बान मजहबी मेज़बान जो हमारे साथ जो है, अभी मैं उनका भी तारुफ कराता चलूँ कि मेरे साथ अभी अलिफ न्यूज़ के मेज़बान जनाब मजहबी रूहानी स्कॉलर माइंड साइंटिस्ट हाफिज़ कादरी सैयद इरफान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, और हम इनसे जो है दावत देना चाहेंगे इरफान साहब को कि तिलावत कुरान पाक से जो है प्रोग्राम का आगाज़ करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाह ऐ ईमान वालो, तुम पर रोजे फर्ज किए गए हैं जैसे अगलों पर फर्ज हुए थे कि कहीं तुम्हें परहेजगारी मिले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फीहिल क़ुरआन फीहिल क़ुरआन हुदन लिन्नास रमज़ान का महीना जिसमें कुरान उतरा, लोगों के लिए हिदायत और रहनुमाई और फैसला की रोशन बातें, तो तुम में से जो कोई इस महीने को पाए ज़रूर इसके रोज़े रखें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। हमारे साथ वादी मेरान सिंध के मारूफ मुकर्रम सना खान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
آج الف نیوز پر پہلی بار بین الاقوامی اس چینلز پر پہلی بار شہزاد علی قادری سلطانی صاحب ایک بہت خوبصورت حمد انشاءاللہ اپنی خوبصورت آواز میں اس پیغام رمضان میں شامل فرما رہے ہیں۔ کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا آج کا ہمارے پروگرام کا نعت قرآن پاک اور نعت رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو چکا ہے۔ جناب سے ہمارا پہلا سوال جو ہے فیاض الحسن صاحب آپ سے یہ ہوگا کہ روزے کے فائدے کیا ہیں، ان کے فوائد کیا ہیں روزے کے، یہ آپ ہمیں بیان کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اس آیت مبارکہ کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا، اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر روزے فرض کیے گئے تھے۔ اور اس کی وجہ کیا ہے؟ لعلکم تتقون، تاکہ تمہارے اندر پرہیزگاری ہے۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، تو روزے کا سب سے بڑا جو فائدہ ہے وہ پرہیزگاری ہے۔ سبحان اللہ۔ پرہیزگاری کیا ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔
جب ہم کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو ڈاکٹر علاج جب تشخیص کرتے ہیں اس کے بعد وہ کہتے ہیں فلاں چیز سے آپ نے پرہیز کرنا ہے، فلاں چیز سے پرہیز کرنا ہے، فلاں چیز سے پرہیز کرنا ہے. اس کا معنی ہوتا ہے فلاں چیز سے آپ نے بچنا ہے. تو پرہیزگاری کا یہاں پر معنی یہ ہوا جن چیزوں کا اللہ نے حکم دیا ہے اور جن چیزوں کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے وہ اعمال کرنے ہیں. اس کے علاوہ تمام چیزوں سے بچنا اس کو پرہیزگاری کہتے ہیں. سبحان اللہ. تو روزے سے سب سے بڑا جو فائدہ ہوتا ہے، انسان جب روزہ رکھتا ہے تو اس وقت وہ اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آ جاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے روزہ میرے درمیان اور میرے بندے کے درمیان ایک راز ہے. بالکل. واہ کیا بات. تو اللہ تعالیٰ نے ایک راز رکھا ہے روزہ. اب جو روزہ جس نے رکھ لیا ہے اب اس میں اس کا صرف اللہ کے علاوہ کسی کو علم نہیں ہے. جس کے روزے کا اللہ کو علم ہوگا یقیناً وہ بندہ اللہ کے قریب پہنچ جاتا ہے. تو پھر اللہ نے جن کاموں سے منع کیا ہے وہ ان کاموں سے بچ جاتا ہے. یہ سب سے بڑا روزہ رکھنے کا فائدہ ہے. آئیے اسی کے حوالے سے میں چند ایک بات کہنا چاہوں گا کہ روزہ جو ہے وہ مشقت کا نام نہیں ہے، روزہ محبت کا نام ہے کہ اللہ رب العزت کے قرب حاصل ہو، اللہ رب العزت کا قرب حاصل ہو، پرہیزگاری حاصل ہو. تو ہمارے ساتھ معتبر ایک اعلیٰ ترین شخصیت موجود ہیں، وادی بحران سندھ کا ایک معروف و مکرم نام، جنہیں میں بہت پسند کیا کرتا ہوں. اور میں ہی نہیں بلکہ میرے کو خاص نہیں بلکہ اندرون سندھ اور جہاں تک یہ شخصیت ماشاءاللہ، اور میرے کو خاص کے اندر ایک اعلیٰ علمی تعلیمی شخصیت، مذہبی سماجی فلاحی حوالے سے جانا پہچانا نام آفتاب حسین قریشی صاحب یہاں تشریف فرما ہیں پاکستان تحریک انصاف سے. تو سوال بہت سارے ایسے آئے ہوئے ہیں جو ان سے کرنے ہیں، اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو آپ سے ملاقات کے مشتاق مند بھی ہیں. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو آپ کو چاہتے ہیں، آپ سے ملنا بھی چاہتے ہیں. اور آج اس الف نیوز کی جانب سے بین الاقوامی سطح پر لوگ آپ کو ماشاءاللہ اس وقت سماعت کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں. تو سوال صرف اتنا ہے کہ ابھی جو دور حاضر میں یہ کرونا وائرس کے حوالے سے ایک دم لاک ڈاؤن ہو گیا اور سارے معاملات رک گئے زندگی کے. اب جو لوگ پریشان ہیں، جو مستحق ہیں، غریب ہیں، جن کے لیے احساس پروگرام نکالا ہے عمران خان صاحب نے، یہ کس طریقے سے میرے کو خاص میں ابھی شروع ہو چکا ہے پاکستان میں، کن کن صوبوں میں علاقوں میں شروع ہو چکا ہے، کس طرح پرووائڈ کیا جائے گا اور اس کے کیا لوازمات ہیں؟ کیونکہ ابھی تقریباً 400 سے 500 جو ہے میرے پاس ابھی لسٹیں موجود ہیں جو میں نے بنا چکا ہوں، لیکن وہ ایسے پردہ پوش ہیں کہ کہیں جانے کے لیے تیار نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود فائدہ ریسرچ سینٹر پر، آستانے پر، دیگر جگہوں پر انہوں نے رابطے کیے ہیں لیکن ان کو کچھ بھی نہیں ملا. اس کے علاوہ ہوا یہ ہے ان لوگوں کے ساتھ کہ جو بھی میسیج کرتا ہے، ایس ایم ایس کرتا ہے، جو ہمیں نمبر دیے گئے اس کے بعد وہ جواب آتا ہے کہ آپ کی تصدیق کی جائے گی، جانچ پڑتال کے بعد بتا دیا جائے. اب بتا دیا جائے گا. کسی کو 15 دن ہو گئے، 20 دن ہو گئے، 25 دن ہو گئے، وہ سفید پوش لوگ کہاں جائیں گے؟ اس حوالے سے کہ احساس پروگرام کس طرح پرووائڈ کیا جا رہا ہے میرے کو خاص میں کتنے لوگوں کو مل چکا ہے، اور اس کے حوالہ آپ اس طرح بیان کیجیے کہ تاکہ لوگ بآسانی طور پر ان جگہوں پر پہنچ سکیں. سب سے پہلے تو میں شکر گزار ہوں الف نیوز چینل کا کہ انہوں نے مجھے یہاں مدعو کیا کہ میں لوگوں کو جو ہے احساس پروگرام اور پرائم منسٹر کے پروگرام کے حوالے سے آپ کو بتا سکوں. دیکھیں، یہ جو وبا ہے وہ صرف پاکستان میں نہیں، پورے دنیا کے اندر ایک بہت بڑی وبا ہے جس نے پوری دنیا کے اندر تباہی مچا دی ہے. اور جو ترقی یافتہ ملک ہے وہ ہم سے زیادہ اس وقت پریشان ہے. یہ وبا اللہ کی طرف سے ہے اور یہ اللہ ہی اس کو ختم کرے گا. لیکن جو وزیر اعظم پاکستان محترم عمران خان سے اس غریب عوام کے حوالے سے، جو کرونا کے اندر لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو غریب لوگ، مزدور دیہڑی والے لوگ جو پریشان ہیں، اس کے لیے انہوں نے ایک احساس پروگرام کے حوالے سے، کیونکہ یہ پروگرام ویسے تو کافی عرصے سے چل رہا ہے جو کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے نام سے تھا، لیکن عمران خان نے آ کر اس کا نام چینج کیا ہے. اور اس کے اندر تمام وہ لوگ جو پہلے سے اس کے اندر شامل تھے
उनको जिनको हर महीने 3,000 रुपये मिला करते थे, लेकिन अब उनको 12,000 रुपये जो है वो दिए जा रहे हैं। वो 12,000 जिन लोगों को पहले मिल रहे थे, उनके अलावा जो लोग इस लॉकडाउन की वजह से बहुत सारे लोग थे कि जो पहले नहीं ले पा रहे थे वो पैसे, उनको इसमें शामिल किया है। तो वो हम अपने सिर्फ आपको डिस्ट्रिक्ट का बताऊं तो डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो है वो 30,000 नए लोग जो है वो शामिल किए गए हैं। मीरपुर डिस्ट्रिक्ट में मीरपुर खास डिस्ट्रिक्ट के अंदर अच्छा 42,000 लोग पहले से फायदा उठा रहे थे अच्छा बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के नाम से। ठीक उसके बाद 30,000 लोग अभी नए शामिल किए हैं, जो कि 8171 के ऊपर जो मैसेज किया मैसेज करते थे उनके जरिए जो उनको पैगाम आ रहा था। ठीक अच्छा, उसके अंदर एक तो मैं आपको सिर्फ क्लियर करूं कि इसके अंदर बिला तफरीक, बिला किसी सिफारिश, बिला किसी रंगो नस्ल, ये तमाम जो हाजतमंद लोग थे, जो गरीब लोग थे, जो वाकई जो इसको डिजर्व करते थे, क्योंकि ये जांच पड़ताल के बाद इसमें एक ऑटोमेटिक खुदकार सिस्टम है नादरा के पास, उससे ये जो है वो क्लियर होने के बाद उन लोगों को जो है वो ठीक ये पैसे मिला करते थे। इसके अंदर कोई किसी की सिफारिश, इवन वजीर आजम भी इसके अंदर, इमरान खान भी चाहते थे वो किसी की सिफारिश के जरिए किसी को पैसे नहीं दिलवा सकते थे। ये बिल्कुल शफाफ तरीक़ेकार है, इसके अंदर कोई इकरामा परवरी, कोई सिफारिश, कोई जो है वो नहीं था। जिस तरह आपने देखा होगा कि पिछले दौर के अंदर जब ये शुरू किया था तो उसमें 7 लाख लोग जो है वो जाली जो है वो पैसे ले रहे थे। वो बहुत बड़े ब्यूरोक्रेट, जो मुस्तहिक नहीं थे, ब्यूरोक्रेट थे, उसमें 21 ग्रेड के अफरान, उनकी बेगमात, उनके मुलाजिमीन जो इससे फायदा ले रहे थे, उनको जो है खान साहब ने आते के साथ ही सबको क्लीन किया, जबरदस्त जो लोग थे। उसके बाद अभी उन्होंने नए लोग जो है वो शामिल किए हैं और मजीद लोग अभी इसमें शामिल किए जाएंगे। तो जो 8171 के जो लोग थे वो सारे फ्रेश थे, क्योंकि जो पहले जो ले रहे थे वो तो ले ही रहे थे, लेकिन उसके अंदर 8171 के जरिए 30,000 लोग जो है वो नए हमारे डिस्ट्रिक्ट के अंदर शामिल किए गए, जिसमें से मैं समझता हूँ कि जो अभी तकरीबन 25,000 लोग इससे फायदा उठा चुके हैं, जिसमें 5,000 लोग जो है अभी भी अंडर प्रोसेस है। तो देखा होगा आप, जिस तरह हमें बता रहे हैं कि जो है वो 8171 के ऊपर जो है मैसेज करते हैं, कुछ को जवाब नहीं आता, कुछ को ये आता है कि आप इसके अहल नहीं है, किसी को ये मैसेज आता है कि आपका जो है वो डेटा जो है प्रोसेस के अंदर है, किसी को ये कर आता है कि आपका जो है वो अहल हो गए लेकिन आपको बाद में मैसेज आया जाएगा। लेकिन एक बात बता दूं कि मैं हर तकरीबन पाकिस्तान के अंदर तकरीबन कोई 3.5 करोड़ लोगों ने इसको अप्लाई किया था, लेकिन उसके अंदर से सिर्फ जो अप्लाई हो चुके हैं वो तकरीबन हम अब तक जो है 61 जो है लाख घरानों को अब तक पैसे दे चुके हैं। माशाल्लाह, जबरदस्त। एहसास प्रोग्राम के जरिए तकरीबन 61 लाख लोगों को अब तक पेमेंट कर चुके हैं, लेकिन जाहिर है कि उसके अंदर कुछ ऐसे लोगों ने भी अप्लाई किए कि जो उस क्राइटेरिया पे पूरा नहीं उतर रहे थे। जिस तरह उसका क्राइटेरिया है कि उसके नाम मकान ना हो, उसके नाम कोई व्हीकल्स ना हो, उसका पासपोर्ट ना बना हो, बाहर कोई सफर ना किया हो, तो कुछ ऐसे लोगों ने भी जाहिर है ट्राई किया, तो वो कहते हैं कि हमारा नहीं आया, तो जाहिर है कि उसका क्राइटेरिया है, वो उस क्राइटेरिया में वही पूरा आएगा कि जो गरीब होगा, जो इस पे लेने का हकदार होगा। तो इस वजह से बहुत सारे लोगों को जो है वो नहीं आया। तो इसमें जो है इमरान खान ने पहले तकरीबन 140 अरब रुपए रखे थे, लेकिन अभी कल ही जो है उन्होंने बढ़ाकर इसको जो है वो 200 अरब रुपए कर दिए, और ये 200 अरब रुपए जो है वो पूरे पाकिस्तान के गरीब लोगों को जो है वो दिए जाएंगे, जिसके अंदर से अभी कल ही एक नया प्रोग्राम भी जो है वो लॉन्च किया है कि वो लोग जो रह गए थे, कि जो साहिब मतलब जो उस क्राइटेरिया में नहीं आ रहे थे, जो लोग दिहाड़ी वाले थे, जो लोग नौकरियों पे से लेकिन अब नौकरियों से निकाल दिए गए, जो लोग बाहर दूसरे शहरों में जो है वो दूसरे सूबों में नौकरी कर रहे थे, वो वहाँ नहीं पहुँच पा रहे हैं, तो उन नौजवानों के लिए जो है अभी मजीद पैसे रखे हैं और एक नई वेबसाइट बनाई है। अच्छा। तो वो भी इसके अंदर अप्लाई करेंगे, उनको भी 12,000 रुपए जो है वो दिए जाएंगे। जबरदस्त। तो इसमें मैं समझता हूँ कि कोई भी ऐसा जो है वो हाजतमंद नहीं बचेगा कि जिसको वो सपोर्ट ना मिल सके उस 12,000 की। तो इंशाल्लाह वो भी जो है वो शुरू हो गई है, अगर किसी को चाहिए होगी तो वो वेबसाइट हमारे पास है। अच्छा। वो उसमें जाकर अप्लाई कर देंगे, लेकिन उसमें जो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से जो इस्तेफादा हासिल कर चुके हैं, ठीक है, या 8171 के जरिए जो है वो इस्तेफादा हासिल कर चुके हैं, ठीक है, वो इसमें शामिल नहीं होंगे, लेकिन वो बेरोजगार नौजवान तबका जो दिहाड़ी वाला था या नौकरी वाले थे, जो नौकरियों से निकाल दिए गए, वो इससे इस्तेफादा हासिल कर सकेंगे। और इंशाल्लाह ये फौरी तौर के ऊपर कल से काम शुरू हो चुका है इसके ऊपर, और वो अप्लाई करके इसके अंदर वो भी फायदा उठा सकते हैं। जबरदस्त। नाज़रीन इकराम, आप माशाल्लाह बहुत बेहतरीन तरीके से गुफ्तगू सुन रहे थे, और जो आपके ज़हनों में सवालात थे आज वो माशाल्लाह आया हो चुके हैं आपके सामने। हमारे साथ एक मोतबर आला इल्मी तालीमी शख्सियत
اور آل پرائیویٹ اسکولز مینجمنٹ ایسوسیشن کے صدر یہاں تشریف فرما ہیں، اور کچھ سوالات جو ہمیں الف نیوز کی جانب سے ملے ملک و خاص کے حوالے سے، پورے پاکستان لیول کے حوالے سے، بین الاقوامی سطح پر یہ معاملہ چل رہا ہے وبا کا۔ اب ہمارے معاملہ یہ ہے کہ 2020 چل رہا ہے، فیصل خان صاحب 2020 میں جو بچہ چھٹی کے اندر ہے وہ 7ویں میں کس طرح پہنچے گا؟ اچھا پھر 3 مہینے کا 4 مہینے کا جو یہ پروسیجر انڈر پروسیجر ہو چکا ہے معاملہ تعلیمی لحاظ سے، اب وہ تعلیم جو اس کا جو خسارہ ہے نقصان ہے وہ کس طرح پورا کیا جائے گا؟ پیرنٹس جو اتنے پریشان ہیں، جتنا جو لوگ عام طور پر پریشان ہیں، مزدور طبقہ پریشان ہے، اس یعنی کہیں زیادہ اپنی بچوں کی تعلیم کی وجہ سے پریشان ہے کہ آگے ان کا مستقبل کیا ہوگا۔ اب وہ چھٹی میں جائے گا، 7ویں میں جائے گا، اور یا پھر اس کا آگے کیا بنے گا؟ اس حوالے سے کہ آپ نے کیا لائحہ عمل تیار کیا ہوا ہے آل پرائیویٹ اسکولز مینجمنٹ ایسوسیشن نے؟ ہاں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ نے یہ موقع دیا۔ دیکھیے 2020 میں ہی اس کو کمپلیٹ ہونا تھا، کیونکہ تعلیمی سیشن ہوتا ہے وہ 1 سال کے لیے ہوتا ہے، تو اپریل 2020 میں ہی ہونا تھا، لیکن بدقسمتی سے کہہ لیں کہ انفارچونیٹلی جو پورے دنیا کے اندر جو وائرس آیا تو اس نے ہمیں بھی متاثر کیا، اور حکومت کو یہ فیصلہ کرنا پڑا، کیونکہ سب سے زیادہ سینسیٹیو اگر جو ہیں تو وہ بچے ہی ہوتے ہیں، یا وہ لوگ جو جن کی عمر 50 سال سے زیادہ ہے، تو وہ کیونکہ پوری دنیا میں لاک ڈاؤن ہوا تو سب سے پہلے انہوں نے اپنے اسکولس بند کیے ہیں، تو یہاں پر بھی یہ ہوا کہ ہمارے جو سندھ کے اندر خاص طور پہ 26 فروری سے اسکول بند پڑے ہیں، اور پنجاب میں بھی اور تمام پورے KPK میں پورے پاکستان کے اندر اسکول بند ہوئے ہیں، لیکن سب سے زیادہ جو شروع میں جو گورنمنٹ نظر آئی، سندھ گورنمنٹ نظر آئی، انہوں نے فوری طور پہ اسکول کو بند کیا، فیکٹری وغیرہ تو بہت بعد میں بند ہوئی ہیں، تو یہ ضروری بھی تھا اور اچھا ہوا ہے، کیونکہ خدا نہ خاصہ اللہ نہ کرے کوئی بڑا حادثہ ہو جاتا تو اس سے بہتر تھا۔ تو اس سلسلے میں ہماری وزیر تعلیم سے ہمارے آل پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن کے جو مرکزی چیئرمین ہیں سید علی شاہ صاحب کی قیادت میں ہم ان سے ملاقات بھی کی، وزیر تعلیم سے ہم نے ملاقات کی، اور انہوں نے ہمیں یقین دہانی کرائی کہ انشاءاللہ جیسے ہی کچھ ہم معاملات اچھے ہوں گے تو ہم اس کو شروع کریں گے۔ ٹھیک ہے، امید ہے کہ انشاءاللہ 1 جون سے اسکول اوپن ہو جائیں گے، اور 15 جون سے جو ہے جو سیٹ اپ ہے نئے پیٹرک ایگزامس ہیں، پورا سیٹ ہے، بچوں کو نقصان تو ضرور ہوا ہے، کیونکہ بچے بالکل کوڑے ہو گئے ہیں، بالکل کافی لمبا گیپ آ گیا ہے، اور اس قسم کی باتیں بھی آ رہی ہیں کہ ان کو پروموٹ کیا جائے، لیکن ہماری پوری کوشش ہے کہ بچوں کو باقاعدہ ایگزامس لے لیا جائے تاکہ جو بچوں نے محنت کیا، کیونکہ اگر ان کو پروموٹ کریں گے تو ان میں آگے بڑھنے کی صلاحیت جو ہوتی ہے نا، مقابلے کی صلاحیت پھر وہ نہیں رہتی، تو وہ ختم ہو جاتی ہے، اور پھر وہ جستجو نہیں رہتی ہے۔ تو ہم چاہے اس کو سیشن کو چھوٹا کریں یا کسی طریقے سے اس کو منیمائز کریں، لیکن ایگزام انشاءاللہ کریں گے، اور ہم دعا وہ ہیں کہ اللہ پاک ہمارے صوبے کو اس ملک کو جو کرونا وائرس سے پاک کرے۔ فیصل بھائی ایک سوال آپ سے اور تھا، جو ابھی 20% اسکول کی فیس میں جو کمی کی گئی ہے، یہ 20% آپ کو لگتا ہے کہ والدین 20% کم کر کے 80% بھر پائیں گے؟ اس کرونا وائرس کے وبا کی لپیٹ میں بھی لوگ ہیں، لاک ڈاؤن ہے، بے روزگار لوگ ہیں، لوگوں کے گھروں میں فاقے ہیں، کیا وہ 80% بھی ادا کر پائیں گے؟ اگر وہ ادا نہیں کرتے تو اسکول کے جو مالکان ہیں ان کی جانب سے کیا آگے رائے عمل تیار کیا؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اس سلسلے میں ہمارے وزیر تعلیم سے بات ہوئی، اور ہم نے پورے سندھ کے اندر ہم نے بالکل کھلے دل کے ساتھ ہم نے اس کو قبول کیا۔ دیکھیں یہ بچے جو ہیں ہمارے اسکول جو بچے پڑھتے ہیں، والدین جو ہیں، ہمیں اندازہ ان کی تکلیف اندازہ ہے، اور یہ صرف اس پرائیویٹ اسکولس کے لیے ہی ہے۔ آلریڈی ہم 10% تو دے ہی رہے ہیں بچوں کو، کنسیشن ہم دے ہی رہے ہیں، 20% اگر ہم دے رہے ہیں تو یہ ایک اچھی اقدام ہے، اور ہم نے اس کو خوش دلی سے قبول کیا ہے، اور ہم نے اپنے تمام جتنے پرائیویٹ اسکولس ہیں ان کے مالکان کو باقاعدہ نوٹیفائی کیا ہے کہ والدین کو آپ کو تنگ نہیں کرنا ہے، کسی بھی طریقے سے ان کو پریشرائز نہیں کرنا ہے۔ جب اسکولس کھلیں گے، جب ہمارا کاروبار شروع ہوگا، لوگوں کا کاروبار شروع ہوگا، لوگ آفس میں جانا شروع کریں گے، کاروبار زندگی شروع ہوگا، تو انشاءاللہ پیسے آ جائیں گے، کوئی مسئلہ نہیں، فکر نہیں، لیکن انشاءاللہ میں آپ کو یقین دہانی کراتا ہوں کہ انشاءاللہ والدین کو تنگ نہیں کیا جائے گا انشاءاللہ۔ جی جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ فیصل خان زئی صاحب کا کہنا تھا کہ جب تک اگر کاروبار نہیں چلتا، پہلے روٹین کے مطابق دوبارہ ماحولیات زندگی نہیں چلتی، جب تک کسی بھی والدین کو پریشرائز نہیں کیا جائے گا اسکول کی مالکان کی جانب سے، نہ انہیں تنگ کیا جائے گا، جب دوبارہ روٹین کے مطابق معاملات چلیں گے تو فیس بھی دوبارہ ادا ہو جائے گی۔ اچھا، اس موقع پر میں تھوڑی سی ایڈوائز دینا چاہتا ہوں تمام ہمارے جو ویوز ہیں، سننے والے ہیں، بین الاقوامی سطح پر یہ چینل دیکھا جا رہا ہے ماشاءاللہ، کہ آپ اپنے گھر میں بچوں کو یہ جو ان کا کورس ہے اس کو باقاعدہ طور پر دوبارہ ریپیٹ کرائیں۔ آپ خود 1 گھنٹہ، کیونکہ ابھی تو ویسے بھی آپ گھر میں موجود ہیں، 1 گھنٹہ، 1.5 گھنٹہ، 2 گھنٹے ان کو کتاب دوبارہ ریوائز کرائیں، اور آپ یہ سلسلہ میں نے اپنے گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ کیا ہوا ہے
اور باقاعدہ میں نے 6 بجے سے یعنی فجر میں آپ نے اٹھنا ہے، عشاء تک آپ نے کس طریقے سے پورا ٹائم ٹیبل ان کو بنا کر دیا ہوا ہے، اسی کے تحت وہ چل رہے ہیں. تو آپ بھی ایسے ہی کیجئے براہ مہربانی، تاکہ آپ کا بچہ جو ہے اس کی تعلیم کا نقصان نہ ہو، اور وہ جو ہے وہ تعلیم اسی طرح پوری ہو سکتی ہے کہ اس کا دوبارہ وہ ریوائز کرے. جب تک یہ لاک ڈاؤن کا سلسلہ ہے، تعلیمی ادارے بند ہیں، جب تک وہ گھر میں ان بچوں کی تیاری کرائی جائے، اور باقاعدہ والدین اگر تھوڑا سا کوآپریٹ کریں کہ ان کو سوالات یاد کرا کے خود سنیں تاکہ وہ اپنا کورس نہ بھولیں. اور اسی ماشاءاللہ پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے ہمارے ساتھ علامہ صاحب موجود ہیں. میں ایک مرتبہ پھر ان کے جو ہے متوجہ کراؤں گا لوگوں کی طرف. اور ماشاءاللہ علامہ صاحب ایک پررونق شخصیت بھی ہیں، شہر حیدرآباد میں تحریک اوصاف القرآن کے حوالے سے جانا پہچانا نام ہے، اور روزے کی افادیت کے حوالے سے، روزے کی فضیلت کے حوالے سے پیغام رمضان میں دوسرا جو سوال ہے وہ شامل کیا جا رہا ہے کہ روزے کے معنی، روزہ کا معنی کیا ہے، اور اس کی فضیلت قرآن پاک سے تو بیان بھی ہوتی ہے، اس کی فضیلت حدیث پاک سے، یا کوئی ایسی بات جو روزہ نہیں رکھتے وہ آپ کی اس بات کو سننے کے بعد اللہ کرے وہ بھی روزہ رکھنا شروع کریں، ان میں جستجو رکھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت اچھا آپ کا سوال ہے. روزہ یہ اردو کا لفظ ہے، اصل میں عربی کا جو لفظ ہے وہ ہے صوم. صوم کا معنی ہوتا ہے رکنا. بندہ کھانے پینے سے، جماع سے رک جاتا ہے جب روزہ رکھ لیتا ہے. اور روزے کی فضیلت میں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار احادیث مبارکہ بیان کی ہیں کہ رمضان المبارک کا روزہ اگر بندہ رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیتا ہے. کیا بات ہے. اور اسی طریقے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ جان بوجھ کر ایک روزہ چھوڑ دیتا ہے پورے سال تک روزے رکھتا رہے، 11 مہینے کے روزے رمضان کے ایک روزے کے برابر نہیں ہو سکتے. تو اس لیے روزہ ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے، لیکن اس کی کچھ کنڈیشنز ہیں جو کہ قرآن پاک کے اندر اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایام معدودات، یہ چند گنتی کے دن ہیں. اب اس میں یہ بھی آ سکتا تھا کہ 30 دن ہیں، 30 دن نہیں فرمایا کیونکہ اسلامی کیلنڈر کے حساب سے دن کبھی 30 کا ہوتا ہے مہینہ، کبھی 29 کا ہوتا ہے، اس لیے اس کے اندر فرمایا ایام معدودات، چند گنتی کے دن ہیں. فمن کانا منکم مریضا، پس تم میں سے جو کوئی مریض ہو، او علی سفر، یا سفر پر ہو، تو پھر اس کو روزے کی رخصت ہے. مریض وہ کہلائے گا جس کو کسی ڈاکٹر نے، اسپیشلسٹ ڈاکٹر، سند یافتہ ڈاکٹر، جو صحیح طریقے سے ہمارے اس معاشرے میں جس کو ڈاکٹر کہا جاتا ہے، وہ ڈاکٹر اگر ایڈوائز دے تو یہ آپ کی صحت کو نقصان ہے اگر آپ روزہ رکھیں گے، مثال کے طور پر شوگر بہت زیادہ ہائی ہے، اور اسی حساب سے اس کا فدیہ دے دے تو اس کو بھی روزے کی اللہ تعالیٰ چھوٹ دے دے گا اور اس کو ثواب بھی مل جائے گا. سبحان اللہ. آئیے اسی موقع پر ایک خوبصورت سی نعت شامل کرتے ہیں اس پروگرام میں. آپ دیکھ رہے ہیں پیغام رمضان لائیو ٹرانسمیشن میں شامل ہیں ہمارے ساتھ وادی میران سندھ کے معروف مکرم ثنا خانم مصطفیٰ شہزاد علی قادری سلطانی صاحب نعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پیش فرمائیں گے. ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے. میرے آقا ہمیں رسوا
होने देते मेरे आका मुझे रुसवा नहीं होने देते उनका मंगता नाच पड़ता हूँ तो सांसों से महक आती है नाच पड़ता हूँ तो सांसों से महक आती है मेरे लहजे को वो मैला नहीं होने देते। आइए इंशाल्लाह 2 मिनट के वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होते हैं इस उम्मीद के साथ कि आप देखते रहेंगे पैगाम रमज़ान। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद दानिश अली शाह। अलिफ न्यूज़ ला रहा है मीर को खास की तारीख में पहली बार आपके लिए रमज़ान मुबारक स्पेशल लाइव ट्रांसमिशन पैगाम रमज़ान। और स्पेशल रमज़ान ट्रांसमिशन में हमारे साथ होंगे आपके पसंदीदा नातफ़ा जो सुनाएंगे आपको आपकी पसंदीदा नातें और इसके अलावा आपके सवाल और मोअज़्ज़िज़ उलमा कराम के जवाबात। और इसके अलावा हमारे साथ शामिल होंगी मौजूद अहम तरीन शख्सियात मजहबी, समाजी, फलाही, दीनी, मौदबर, मशाइख उज़्ज़ाम, उलमा कराम, पिरान उज़्ज़ाम। इसमें हमारे साथ होंगे मशहूर माइंड साइंटिस्ट, यानी नाम से जानेंगे अपनी हासिल ज़िंदगी और बहुत कुछ, जिस्मानी, रूहानी, नफ्सियाती बीमारी का इलाज और हल। अगर आप हमारी इस स्पेशल रमज़ान ट्रांसमिशन में शामिल होना चाहते हैं तो हमारे दिए गए नंबर पर रब्ता कीजिए। देखते रहिए अलिफ न्यूज़। बिल्कुल एक बार हम दोबारा प्रोग्राम में मौजूद हुए हैं, तो प्रोग्राम का हम आगाज़ करेंगे, सवाल करेंगे आफ्ताब हुसैन कुरैशी साहब से। ये आफ्ताब भाई, जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने जो टाइगर फोर्सेस बनाई है, टाइगर फोर्सेस बनाने का मकसद क्या है? ये लॉकडाउन के पेश नज़र बनाई गई है, उसके अलावा भी टाइगर फोर्सेस कोई काम करेगी? इस हवाले से हमें आगाह कीजिए। देखिए, टाइगर फोर्स जो है, तो ये आपको क्लियर कर दूं कि ये गैर सियासी है। इसकी शराइत के अंदर कहीं भी ये नहीं है कि आपका किसी पार्टी से ताल्लुक हो। ठीक, क्योंकि जब भी आप फार्म भरेंगे, आप नेट के जरिए कोई फार्म भरेंगे, उसमें जो चल रही है तुम्हारा कोरोना वबा, इसको देखकर बनाई गई है। लेकिन ये फ्यूचर के काम का मतलब ये हमेशा के लिए होगी। अच्छा, ये जो तकरीबन 30-40 लाख बल्कि जो है इससे भी ज़्यादा लोग जो है इसमें शामिल करने का मकसद ये है कि कभी भी पाकिस्तान के अंदर इस तरह की कोई अल्लाह ना करे कोई आफत आती है या कभी भी किसी ज़रूरत पड़ती है, कभी भी हालात ख़राब होते हैं, तो उसमें उसको यूटिलाइज करने के लिए इसको जो है टाइगर फोर्स को जो है बना रहे हैं। वो आपने देखा होगा चाइना के अंदर भी जो है वॉलंटियरियन लोग जो लोगों ने काम किया, एक फोर्स थी जो कि फर्स्ट मतलब जी के आगे आके उन्होंने काम किया और जगह राशन पहुँचाया, लोगों को मदद की है बिला रंग व नस्ल, बिला किसी जो है ना वो पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट के जो है वो काम किया। तो इसी तरह की खान साहब एक फौज बना रहे हैं कि जो इसमें इस कोरोना वबा के अंदर भी काम आएगी और ये आगे चल के जो है मतलब ये हमेशा के लिए पाकिस्तान की नौजवानों की फोर्सों की कि जो अल्लाह ना करे कभी भी पाकिस्तान के बुरा वक्त आता है तो उसके अंदर ये शाना बचाना। अच्छा, टाइगर फोर्सेस में जो इतने नौजवान शामिल होना चाहते हैं और कुछ हो भी गए माशाल्लाह, और वर्क के हवाले से तो आपने बता दिया, लेकिन मेन जो इशू है वो लोग इसलिए भी परेशान हैं नौजवान कि क्या इनको कोई बेनिफिट मिलेगा या कुछ महीने की कोई तनख्वाह का कोई इनकम का कोई जरिया बनेगा, मुआवजा वगैरह उन लोगों के लिए रखा गया, ऐसा कोई जो तनख्वाह का कोई हिसाब किताब या फिर जो भी वो काम कर रहे हैं वर्क कर रहे हैं उसके हिसाब से उनको कुछ दी जाएगी सहूलतें? तो देखिए, ये जो फोर्स है टोटली वॉलंटियरियन है, इसके अंदर कोई वजीफा या इस तरह की कोई चीज़ नहीं होगी। ये तो जो इसके अंदर पाकिस्तान की खिदमत करने का जज्बा हो, जिसके अंदर जो है वो मुल्क की खिदमत करने का जज्बा हो, वो नौजवान इसके अंदर जो है शामिल हो रहे हैं और बड़ी तादाद के अंदर और बिला किसी पार्टी के, मैं बताऊँ कि दूसरी पार्टियों के लोग भी इसके अंदर जो है बड़ी तादाद के अंदर जो है वो शामिल हो रहे हैं जज्बे के साथ। और ये इंशाल्लाह बहुत बड़ी फौज बनेगी और बहुत बड़ी जो है वो पाकिस्तान के अंदर एक इनकलाबी तब्दीली लेकर आएगी इन हवाले से जो है ना। तो इसके अंदर जो है वो कोई सियासी इन्वॉल्वमेंट नहीं है और ये बिल्कुल जो है गैर सियासी फोर्स होगी और ये इंशाल्लाह पाकिस्तान के लोगों की और पाकिस्तान की मदद करेगी।
सामिर मोहतरम, आखिर में हम जो है आखिरी लम्हात चल रहे हैं प्रोग्राम के, और ये पैगाम रमज़ान इंशाल्लाह शब कदर की रात में भी चलता रहेगा, मज़ीद चलता रहेगा इंशाल्लाह। और ईद के बाद हमने इसका सिलसिला मज़ीद बढ़ाया, जिसमें हमने नाख़वाओं के इंटरव्यू भी शामिल किए हैं। ईद के बाद अलिफ न्यूज़ की जानिब से इंशाल्लाह जो मज़ीद मजहबी दीनी समाजी शख्सियात मीर ख़ास के हवाले से पीराने उज़्ज़ाम उलमा कराम है, उनको भी शामिल किया है इंशाल्लाह। ईद के बाद जो हमारा सिलसिला चलेगा, और एक खुसूसी प्रोग्राम नामों के बोल, पहले तोल फिर बोल, ये है नामों के बोल। उसमें एक बहुत लाजवाब सिलसिला है कि आप सिर्फ नाम बताएंगे और आपके नाम से आप अपने बारे में खासियत, खूबी, सलाहियत, तबीयत, तासीर, मिजाज, आपका बिगड़ना, टूटना, चाहना, तब्दील होना, नफ़ा देना, नुकसान देना, सिर्फ नाम से जान सकते हैं। आखिरी लम्हात है प्रोग्राम के, सिर्फ मैं इतना कहूँगा, इस वबा को आपने ख़त्म करना है। इस वबा को अगर ख़त्म करना है तो कुरान पाक में 3 इशारे दिए गए हैं, 3 इशारे दिए गए हैं। सबसे पहला इशारा, अल्लाह रब्बुल आलमीन को तौबा करने वाला बहुत पसंद है, बार बार तौबा करने वाला बहुत पसंद है। यहाँ तक कि सिर्फ दिल में 10 मरतबा अल्लाह रब्बुल आलमीन से कोई बंदा या बंदी ये कह दे कि या अल्लाह रब्बुल आलमीन अस्तगफिरुल्लाह, मेरे तेरी बारगाह में तौबा करता हूँ, 10 मरतबा बोलने के बाद अल्लाह फरमाता है मेरे बंदे मैंने माफ तो कर दिया, और क्या चाहता है। तौबा करने वाला बहुत पसंद है, तो ऐसे वक्त में हमें तौबा करनी चाहिए। एक बात दूसरा ये है कि इन्नल्लाह मअस साबिरीन, ऐसे वक्त में हमें सब्र करना चाहिए, क्योंकि सब्र करने वालों के साथ है, अल्लाह रब्बुल आलमीन सब्र करने वालों के साथ है। और तीसरा है शुक्र, और शुक्र को अल्लाह रब्बुल आलमीन इतना पसंद फरमाता है कि यहाँ तक कि आयत नाज़िल फरमाती है कि जो हमारी नाशुक्री करेगा वो अजाब का मुस्तहिक होगा। तो आपने क्या करना है, इन्नल्लाह मअस साबिरीन, ऐसे वक्त में सब्र करना है, लोगों का साथ भी देना है। जिस तरह माशाल्लाह आफ्ताब हुसैन कुरैशी साहब, फैसल खान ज़ई साहब, उलमा कराम ये बहुत अच्छी मेहनतें कर रहे हैं, और इस प्रोग्राम के ज़रिए से आपको वो मालूमात मिली है जिसकी वजह से आप लोग घरों में टेंशन लेकर परेशान थे। आखिर में हम दुआ शामिल करेंगे, और मैं और शहजाद अली कादरी साहब इंशाल्लाह ए सब्ज़ गुम्बद वाले जो बहुत फरमाइश है वो मिलकर पेश करते हैं। इसी दुआ से पहले ये कि हम आने वाले तमाम मेहमानों का एक दफ़ा फिर से शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। हैदराबाद से आए हुए मजहबी स्कॉलर जनाब अल्लामा फयाजुल हसन चिश्ती साहब भी हमारे दरमियान मौजूद हैं, हम आपका भी शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। सियासी रहनुमा, समाजी रहनुमा जनाब आफ्ताब हुसैन कुरैशी साहब, हम आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। ऑल प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के सदर जनाब फैसल खान ज़ई साहब, हम आपका भी शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। और मीर खास के मसूद सनाख्वां जनाब सजाद साहब, हम आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। आप हमारे प्रोग्राम में आए, और प्रोग्राम पैगाम रमज़ान का हम इत्माम की तरफ जाते हैं, उससे पहले जो है हम दुआ करेंगे, आप भी दुआ करें, अल्लाह पाक हमें और हमारे इस मुल्क पाकिस्तान को और पूरी दुनिया को कोरोना जैसे वबा से जो है महफूज रखें, जल्द से जल्द इस वबा का खात्मा हो। तो दुआ के लिए जो है मैं दावत दूँगा जनाब हाफिज़ कादरी, सैयद इरफान अली साहब को, और नातख़्वां जनाब शहजाद अली कादरी साहब को। जी। है सब्ज़ गुंबद वाले मंजूर जब